आयत नंबर 5 में देखे, फल यंजुरु, बस चाहिए कि देखो। अब देखिए नजर कहते हैं नून जोर, ओके, नजर कहते हैं गौर से देखना। नजर मतलब क्या है? स्टेयर करना, घूर के देखना, गौर से देखना और सोचना, डीपली सोचना। ग्लांस नहीं है। बसरा मतलब देखना है। बसरा मतलब क्या है? देखना है। नजरा मतलब क्या है? देखना, गौर से देखना और सोचना, इन डेप्थ सोचना। फल जरूर, बस चाहिए कि देखो। अल इंसान, ए इंसान। अब यहाँ पे अल्लाह ताला बसरा यूज नहीं किया है। ए इंसान देखो, फिजिकली देखो नहीं, तुम सिर्फ देखो नहीं, गौर भी करो। अब यहाँ पे फल यंजुरु का मतलब क्या है? सिर्फ देखना ही नहीं, देखो और गौर से देखो, समझो व्हाट अल्लाह सुब्हानहू व तआला इज ट्राइंग टू टेल यू। ट्राई टू अंडरस्टैंड, गो इन डेप्थ ऑफ दैट वन, व्हाट ही इज ट्राइंग टू मेक यू अंडरस्टैंड। फल यंजुरी, बस चाहिए कि तुम देखो। अल इंसान, ए इंसान, हर एक इंसान के लिए, सिर्फ मोमिन के लिए नहीं है, हर एक इंसान के लिए कहा जा रहा है कि इंसान देखो। मिम्मा खुलिका, किस चीज से? मिम्मा मतलब किस चीज से? खुलिका तुम पैदा किए गए। खुलिका वो पैदा किया गया। ए इंसान, तुम किस चीज से तुम पैदा किए गए हो? हैव अ डीप लुक, सोचो, गौर से बैठो और सोचो कि किस चीज से तुम्हें पैदा किया है। इससे पहले वाले आयतों में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान के बारे में कसम खाते हैं कि आसमान भी तुम्हें देखता है। सितारों का कसम खाते हैं, सितारा अत्तौरिक, उसकी कसम भी खाते हैं। एंड देन उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरिश्तों के थ्रू भी कहता है कि फरिश्ते इज वॉचिंग यू, हर वो चीज हो रहा है। तो हर वो चीज, अब ये देखिए, जो भी चीजें जो अल्लाह ताला पहले आयतों में बताया है, दैट इज अनसीन। हर वो चीज, हम क्या एंजल्स देख सकते हैं? नहीं देख सकते। उसी तरह जो स्टार, जो सितारे के बारे में बात किए इन डेप्थ, इन डिटेल, उसका क्या है? डेप्थ तक हम लोग जा सकते हैं क्या? नहीं जा सकते। तुम ए इंसान, जो ये अनसीन चीजें तुम नहीं देख सकते, उतना ज्यादा तुम इमेजिनेशन नहीं कर सकते। तो अगर वो नहीं कर सकते, एटलीस्ट ये तो देखो तुम किस चीज से बने हो। अपने आप के तरफ तो देख सकते हो, अपने आप को तो तुम देख सकते हो। यू कैन रिफ्लेक्ट अबाउट योर ओन सेल्फ। तुम अपने बारे में सोच सकते हो कि तुम किस चीज से बने हो। उस चीज पे तो एटलीस्ट गौर करो तुम, है ना? उस चीज के बारे में कहा जा रहा है। अब किस चीज के बारे में कहा जा रहा है? खुली का, वो पैदा किया। किस चीज से पैदा किया है इंसान को? खुली का, वो पैदा किया गया है। मिम्मा, इन पानी, पानी मतलब सीमेन है यहाँ पे, दैट इज मनी। दाफिक, उछलने वाला। गशिंग वाटर मतलब ये क्या? ये पानी कैसा है? ये सीमेंट कैसा है? गशिन, गशिन मतलब एकदम तेज दौड़ने वाला है। ओके, पहले, इससे पहले जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमान के बारे में कहते हैं, अस्समा अत्तौरिक। ओके, अत्तौरिक उसका एडजेक्टिव क्या है? आसमान का कसम खाता है। आसमान कैसा था? अत्तौरिक मतलब क्या है? अंधेरा छाया हुआ है जहां पे ब्राइट स्टार है। उसी तरह अब यहाँ पे जो है पानी के बारे में कहा जा रहा है। ये कौन सा पानी है? ये सीमेन है। ये कौन सा है? कैसा? इसका एडजेक्टिव क्या है? ये किस तरह का है? दाफिक है। दाफिक मतलब उछलने वाला। दाफिक, दाफा कौफ है इसका, उसका मतलब क्या है? उछलने वाला, तेजी से गुजरने वाला। अगर आप देखेंगे सीमेन जो है इंसान का जो है, उनका एकदम इट गोज वेरी फास्ट, इट गोज वेरी फास्ट, मतलब हर वो चीज पुश करके चले जाता है। जिस तरह डैम है, ओके, जब पानी ज्यादा हो जाता है तो क्या करते हैं? डैम ओपन करते हैं। जब डैम ओपन करते, पानी किस तरह रश अप होता है ना, स्लो नहीं जाता है, स्लो नहीं जाता, एकदम जोर से, बाई फोर्स इट गोज। दैट इज व्हाट। अब यहाँ पे जो मनी है, मनी इज अगेन एन उर्दू वर्ड। सीमन जो है इंसान के जिस्म में, औरत के जिस्म में किस तरह घुसता है? दाफिक मतलब उछलने वाला, मतलब एकदम तेजी से उछलने वाला, एकदम तेजी से जाता है। अब यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला अगेन यहाँ पे एक जर्नी के बारे में कहते हैं। इससे पहले जो जर्नी था वो था लाइट। ये जो लाइट किस तरह जाता था? मतलब अतौरिक में लाइट कैसा था? एकदम ब्राइट, मतलब जो जो अंधेरे को ये कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है, अंधेरे के अंदर होल डाल के अंधेरे को चीर कर, जो है इतना फास्ट है उसका लाइट, इतना रोशनदार है कि उसका अंधेरे को चीर के चले जाता है। सो वहां पे टॉक्स अबाउट द जर्नी, राइट?
اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ٹاکس اباؤٹ another جرنی. اب یہ جرنی کیا ہے؟ ایک فلوئڈ کے بارے میں ہے جو انسان کے اس میں رہتا ہے، مطلب مرد کے اس میں رہتا ہے، جہاں پہ جو ہے مرد کے اس میں رہتا ہے اینڈ اٹ گوز ٹو دا فیمیل پرائیویٹ پارٹ. ٹھیک ہے، سو دس از واٹ. اب یہاں پہ پروسیس بتایا گیا ہے کہ بچہ پیدا ہونے سے، بچہ پیدا ہونے کے لیے پروسیس کیسا تھا. اور اللہ تعالیٰ بتاتا ہے کہ اے انسان، تم جو ہے ایسا حقیر پانی سے تمہیں پیدا کیا ہوں میں. وہ پانی کیا ہے؟ وہ سیمن ہے. وہ پانی کس طرح ہے؟ وہ کس طرح رہتا ہے؟ سیمن اتنا تیز جاتا ہے، اور یہ تیز عورت کے جسم میں جاتا ہے. جسم میں جانے کے بعد ہی دا بیبی از فارمڈ. ٹھیک. اب دیکھو یخرج، وہ نکلتا ہے من. اب یہ جو ہے، اب اٹ از ناؤ ٹاکنگ اباؤٹ فرام ویئر. اب یہاں پہ ٹیسٹس ایز ویل ایز اووری کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ٹیسٹس اور اووری کے بارے میں بات ہو رہا ہے کہ اب انسان مرد کا ٹیسٹس کہاں سے پیدا ہوتا ہے، مطلب کہاں پہ بنتا ہے، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم عورت کے اووری جو ہے کہاں پہ بنتا ہے. یخرج، وہ جو نکلتا ہے، مطلب یہ جو چیز سیمن جو ہے، جو یہ ہے، یہ کہاں سے نکلتا ہے؟ یہ چیز کہاں سے نکلتا ہے؟ وہ نکلتا ہے من بینی، درمیان. بین کہتے ہیں درمیان کو. من الصلبی، الصلبی مطلب پیٹ کو کہتے ہیں. الصلبی والترائب، والترائب مطلب سینے کی ہڈی، مطلب ربس. اب یہ جو چیز ہے سیمن جو ہے کہاں سے نکل رہا ہے؟ یہ پانی غش آؤٹ کہاں سے ہو رہا ہے؟ پیٹ کی ہڈی اور سینے کی ہڈی. پیٹ کی ہڈی از دا بیک بون. سلب کہتے ہیں سم تھنگ ویری ہارڈ، بہت ہارڈ چیز کو کہتے ہیں. دا جسم میں سب سے ہارڈیسٹ بون جو ہے وہ ہے یہ ریڑھ کی ہڈی. اوکے، اسپائن بھی کہتے ہیں، بیک کہتے ہیں. اوکے، بیک اسپائن کو کہتے ہیں. اور جب انسان کو جب دفنایا جاتا ہے، پورا جسم کا جب دفنایا جاتا ہے نا، ہر چیز گل جاتی ہے سوائے ریڑھ کی ہڈی. ریڑھ کی ہڈی نہیں گلتی، ریڑھ کی ہڈی ڈسٹروائے نہیں ہوتا. ہر ایک انسان کی ریڑھ کی ہڈی اسٹل دیر. جب انسان کو زلزلہ ہوگا، ایوری تھنگ فنا ہو جائے گا، پھر اس کے بعد جب دوسرا سر پھونکا جائے گا، تب جو ہے اس سے پہلے بارش ہوگی، وہ بارش کے پانی سے یہ ریڑھ کی ہڈی سے پھر اگین انسان پیدا ہو جائے گا. سبحان اللہ. اس ریڑھ کی ہڈی جو بیج کی طرح، جو جسم کی بیج، یہ ایک چیز نہیں گلے گی. اس میں سے اگین انسان اگین تخلیق ہوگا، اللہ تعالیٰ پھر سے بنائے گا اور واپس اس کو بنا کر ہی ول بی کمنگ آؤٹ اور حشر کے میدان میں ٹھہرا ہوگا. تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کریں کہ یہ جو ہے، تو یہ ٹیسٹس کہاں پہ ہے؟ الصلبی و ترائب. ترائب کہتے ہیں اگین سینے کی ہڈی کو کہتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ سینے کی ہڈی اور ایٹ دا سیم ٹائم پیٹ کی ہڈی، ریڑھ کی ہڈی اور سینے کی ہڈی جو ہے، اس کے درمیان سے جو ہے یہ پانی نکلتا ہے، مطلب وجود آتا ہے. اٹ ایکچولی کمس. اوکے. اور موسٹ آف دا اسکالرس کا ایک کہنا کیا ہے، یہ سلب جو ہے مرد کے لیے، مرد کا ہے، لکوڈ مرد کا ہے، اور ترائب جو ہے عورت کا ہے. اٹ از بین سیڈ. اور کبھی کبھار یہ بھی اسکالرس کہتے ہیں کہ یہ دو بھی، سلب اور ترائب، یہ دونوں جگہ سے مرد کا لکوڈ از گوئنگ ٹو کم. لیکن حقیقت صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. وی ڈونٹ نو اباؤٹ دیٹ ون. اب اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہ صرف اتنا ہنٹ دے دیتا ہے. اب یہ اس ہنٹ کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اب تم سوچو، اب تم سوچو، تم غور کرو، اب تم ریسرچ کرو کس طرح اللہ تعالیٰ جو ہے ریڑھ کی ہڈی اور سینے کی ہڈی، دیٹ ربس اور ریڑھ کی ہڈی کے درمیان کس طرح اللہ تعالیٰ پیدا کیا ہے. اور ایکچولی لیکن ون آف دا اسٹوڈنٹ آف اناٹومی، وہ وین شی ہرڈ دس آیت، وہ کیا کہنے لگی کہ جب بچہ گرو ہوتا ہے، اوکے، جب بچہ پیٹ میں، ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، جب گرو ہوتا ہے، اگر لڑکا ہوتا ہے تو اس کا میل ٹیسٹیکلز رہتے ہیں، ایک گلینڈ رہتا ہے نا، میل ٹیسٹیکلز کا ایک گلینڈ رہتا ہے. وہ گلینڈ جو ہے اسپائن اور ربس کے درمیان بن رہا ہوتا ہے. اب ہم لوگ کیا دیکھتے ہیں، جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے، بچے کا یہ جو پرائیویٹ پارٹ جو ہے، ٹیسٹیکلز کہاں پہ رہتے ہیں؟ نیچے رہتے ہیں نا،
نیچے کھلا رہتا ہے جہاں پہ دیکھ سکتا ہے. ویئر ایز ایکچولی جب بچہ پیدا ہوتا ہے, بچہ جب گرو ہوتا ہے, بنتا ہے, تو یہ جو ٹیسٹیکلز ہے, خاص کر یہ ٹیسٹیکلز جو میل کے ہے, یہ کہاں پہ بنتا ہے؟ اسپائن اور رب کے درمیان جو ہے بن رہا ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ نیچے نہیں بنتا. جیسا کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں نا, نیچے نہیں بنتا. یہ پیدائش کے ٹائم جو ہے چند دنوں کے پہلے ہی کیا ہوتا ہے, وہ نیچے آ جاتا ہے. اندر بنتا کہاں ہے؟ ربس, اسپائن اور ربس کے بیچ میں, اسپائن اور ربس کے درمیان یہ بنتا ہے, ایبڈومن درمیان یہ بنتا ہے. بننے کے لیے ڈسینٹ ہوتا ہے, نیچے آ جاتا ہے, نیچے آ کر مطلب جم جاتا ہے, وہ جگہ آ کے ٹھہر جاتا ہے. بیکاز ٹیسٹیکلز کے لیے ایکچولی, لیکن باڈی کا جو ٹیمپریچر ہے, باڈی کا ٹیمپریچر سے ٹیسٹیکل ڈزنٹ ورک. ٹیسٹیکل نیڈس کولر ٹیمپریچر. جو نارمل باہر کا ٹیمپریچر ہے, اپنا اندر کا باڈی کا ٹیمپریچر از ویری ہائی, اٹس ویری ہاٹ. تو یہ ٹیسٹیکلز کے لیے, اسپرمز کے لیے, اسپرمز گرو ہونے کے لیے جو ہے, اٹ نیڈس ٹو ہیو اے کولر باڈی مطلب ایریا ہیز ٹو بی کولڈ. تو وہ کول رہنے کے لیے اللہ تعالیٰ کیسا کرا ہے, وہ ٹیسٹیکلز کو جو ہے باہر کر دیا ہے, جہاں پہ کول رہتا ہے. وہ کول رہے گا تبھی اسپرمز جو ہے ملٹیپلائی ہوں گے, میچور ہوں گے. اٹ فنکشنز ویری ویل. اب یہ اسپرمز کیا ہے, اٹ از اگین لائک تھرو دیٹ ون اٹ سیلف again semen aata through, again that is the way it goes, and फिर again the child birth happens. So for everything it is actually the reproductive system, right? اب یہ ریپروڈکٹیو سسٹم دنیا میں سائنس میں ابھی ہم لوگ دیکھ رہے ہیں. ویئر ایز اللہ تعالیٰ جو ہے لانگ بیک 1400 ایئرز بیک ہی انسان کہاں پہ تخلیق کہاں ہوتا ہے, اس سے پہلے ادنا پانی سے پیدا ہوتا. اب یہاں پہ اس آیت میں کیا کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے ٹیسٹیکلز کہاں بنتے ہیں, وہ بھی اللہ تعالیٰ کہہ دیتا ہے کہ درمیان سینے اور پیٹھ کے ربس اور اسپائن کے بیچ میں بنتا ہے. اسی طرح جو ہے اووری بھی جو ہے, ابھی پیلوس میں جو ہے اووری وہاں پہ نہیں تھا. اگین اووری آلسو ہیز دا سیم سارٹ آف پلیس, جہاں پہ اووری جو ہے وہاں پہ ہی بنتا ہے. بننے کے بعد جو ہے اٹ ڈسینڈس, وہ اس کے بعد پیدا ہونے سے پہلے وہ نیچے پیلوس ریجن میں آ کے رک جاتی ہے. عورت کی اووریز جو ہے وہاں پہ آ کے رک جاتی ہے. ویئر ایز مرد لوگوں کا جو ٹیسٹمنٹس جو ہے, ٹیسٹیکلز جو ہے وہ نیچے تک آ کے رک جاتے ہیں, بیکاز اٹ نیڈس کول ایئر, اٹ نیڈس cooler environment. So that is again the تخلیق. سبحان اللہ. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کا اٹینشن ڈرا کرتا ہے, اور کیا کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں آپ اپنی جسم کے اندرونی چیز پر خیال رکھیں. اب یہ چیز دیکھیں کہ کس چیز سے تمہیں بنایا ہوں میں, کیا تمہارے میں وہ پاور ہے, کیا تم کچھ کر سکتے ہیں. یو آر پاور لیس, تمہیں کچھ بھی اختیار نہیں, تمہارے پہ کچھ طاقت ہی نہیں, تم کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایوری تھنگ. اور جسم جو ایسا زبردست چیز ہے, اس میں بہت سارے مسٹریز ہے جو آپ اور میں نہیں جانتے. ہر وہ چیز, ایون a scientist cannot tell all the things, even a doctor cannot tell all the things, each and every minute to minute جو ڈیٹیلز جو اللہ تعالیٰ بنایا ہے اپنے جسم کو, ایک ایک پرزہ کیوں بنایا ہے, اس کا فنکشن کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے, یہ دونوں میں کنیکشن کیا ہے, ہاؤ بوتھ آر انٹر ریلیٹڈ, کس طرح یہ ہے, اور اس سب جسم میں کوآرڈینیشن کیا ہے. جسم میں کوآرڈینیشن زبردست کوآرڈینیشن رکھے, کیوں؟ بیکاز اللہ کا کریشن ہے وہ کبھی, یہ دیکھیں یہ جسم بھی جو اپنا ہے, اٹ ڈزنٹ ہیو دی اختیار. اب جیسا اپنے اندر کا جو جسم ہے, اٹ ڈزنٹ ہیو دی اختیار کہ ہارٹ کی ناٹ سے میں پمپ نہیں کروں گا, ایوری ڈے میں پمپ کرتا ہوں, چلو لنگس تم کر لو, آج میں نہیں کروں گا, میرا کام تم کر لو, آج میں ہی نہیں کروں گا. اور یہ وینس یہ نہیں کہتا, اسٹمک یہ نہیں کہتا کہ میرا ہمیشہ میں ایسڈ سے یہ کرتا ہوں, آج میں نہ بھوکا رہوں گا, آج میں میرا کام نہیں کروں گا. none of the organs go against اللہ سبحانہ وتعالی. سبحان اللہ. جس طرح اللہ تعالیٰ ہر چیز کو ڈیفائن کیا ہے, تمہارا کام یہ ہے, وہ کام وہی کرتا ہے, نہ کہ کسی اور کو دیتا ہے, اور نہ کہ کبھی کبھار ہے نا سستی کرتا ہے کہ میں نہیں کروں گا, دیکھ لیں گے, بعد میں کریں گے. اٹس ناٹ لائک دیٹ. Everything is perfectly defined, and there are so many mysteries. اتنے خاص کر ایسے mysteries ہے اندر جو ہم نہیں جانتے. اتنی سارے چیزیں ہم نہیں جانتے, کس طرح ہوتا ہے ہم نہیں جانتے. All those things we will
नॉट बी नोइंग, इसके लिए कितना भी रिसर्च करा इंसान कैन नॉट से कि इस तरह क्यों है, मेरे उंगलियां क्यों सामने आई कैन फोल्ड, पीछे क्यों नहीं फोल्ड कर सकती मैं, क्यों? आई डोंट नो, आई डोंट नो, देयर इज नो रीजन। अल्लाह ताला बना है, दैट्स इट, फॉर एवरीथिंग। क्यों वी कैन नॉट से रदी तो बिल्लाहि रब्बा, या रब तेरे रजा में मैं राजी हूँ, तेरा जो प्लान है, यू आर द बेस्ट प्लानर, एंड आई ओबे एंड आई ओब्लाइज, आई ओबे on that one, that's समीना व अताना, मैंने सुनी और मैंने अमल कर दिया। यहाँ पे द वर्ड क्यों, किस लिए, इससे फायदा क्या है? दो सेट ऑफ थिंग्स वी नीड टू अवॉइड। ठीक है, आयत नंबर 7 में आता है, इन्नहु, बेशक वो, आला रजइही, उसके मतलब उसके लौटना पर, लक़ादिर, यकीनन कादिर है। अब यहाँ पे यकीनन कादिर है, मतलब जरूर बजरूर इंसान जो है वापस लौटेगा और लेकर आएगा, और अल्लाह ताला उसको वापस लेगा, उस पर कादिर है। अल्लाह ताला इंसान को ये सोचना जरूरी है कि जब अल्लाह ताला एक चीज से पैदा करता है, एक फ्लूइड से इंसान को पैदा करता है, जो माँ के रहम में जाता है, फिर बच्चा औलाद पैदा होता है, औलाद पैदा होता है, अगर चाहा तो अल्लाह ताला वहां से ही उसके पास ले सकता है, अगर चाहे पैदा होने के बाद ले सकता है, चाहे तो मरने के बाद ले सकता है, कभी भी इन एनी फॉर्म जो है अल्लाह ताला के सामने इंसान ठहर सकता है, वो उसकी कुदरत है, ही कैन डू एनीथिंग। जब इन्नहु आता है, इन्नहु मतलब क्या है? यकीनन, इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह ताला जरूर व जरूर जो है इंसानों को अपने तरफ लाएगा। हर इंसान उस रब के पास लौट कर जाना ही है, चाहे वो किसी तरह पैदा हुआ, कोई भी मिराकुलस वे में भी अगर वो पैदा हुआ है, कोई भी फॉर्म में किसी तरह भी वो पैदा हुआ है, कि एनी फॉर्म में भी वो है, उसको उस रब के तरफ लौटना होगा। ओके, आयत नंबर 9 देखे, यौम, जिस दिन, तुलबा, जिस दिन जांच पड़ताल की जाएगी, मतलब खोल खोल कर बताया जाएगा, मतलब व्हाट यू से, हक और बातिल को अलग कर देना, खोटे सिक्कों का अलग बोलते हैं ना, खोटा और खरा, खरा मतलब बुरा और अच्छी चीज को अलग कर देना, खोल के बयान कराए, जिस दिन खोल के बयान किया जाएगा, अस्सइरु, तमाम राजें, हर वो राज खोल दिया जाएगा। किस दिन खोल दिया जाएगा? दैट इज कयामत, कयामत के दिन जो है हर चीज खोल दिया जाएगा। तो बला जो है, बला से आता है वर्ड, उसका मतलब क्या है? हर वो चीज, जिस्म के अंदर जो भी राज है, जितने भी राजें हैं, हमारे जिस्म में हो, हमारे थॉट्स में हो, हमारे दिल में जितने भी राजें हैं, हर वो राजों को अल्लाह ताला खींच के बाहर निकाल फेंकेगा, और हर वो राज बाहर आएगा। और अस्सराइरु मतलब तमाम राजें, ओके, निकालना, ये और ये क्या है? तमाम राजें, हर वो राज जो भी था इंसान के दिल में, दिमाग में, हर वो चीज बाहर आ जाएगा, और उसके हिसाब से एक इंसान का, ये बोलते ना, तोला जाएगा, उसके अच्छे अखलाक हो, बुरे अखलाक हो, हर वो चीज तोला जाएगा, एवरीथिंग जो सीक्रेट वे। अब ये क्यों आया है ये आयत? ये आयत इसलिए आया है, कुफार मक्का सीक्रेटिवली प्लान करते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत देने का। दे यूज्ड टू प्लान सीक्रेटली। अल्लाह ताला क्या कहता है, तुम किस चीज से बनाया है? और एट द सेम टाइम अल्लाह ताला क्या है, उस दिन जो है हर चीज, खरा खोटा सिक्का पता चल जाएगा, हक और बातिल खोल खोल के बयान किया जाएगा, और तमाम राजें जो तुम दिल में, सीने में दबाए हुए हैं, हर वो राज खोल दिया जाएगा उस दिन। आयत नंबर 10 में देखें, फमा तो नहीं है लहू उसके लिए, मिन कुव्वत, कोई कुव्वत, वला नासिर और कोई मददगार, दिन ना तुम्हें कोई ताकत, उस दिन, जिस दिन जो है हर तुम्हारे हर वो राज पूरे के पूरे खोल दिए जाएंगे, जहां पे पूरे लोग हशर के मैदान में सब लोग खड़े हुए रहेंगे, और तुम्हारे वो बोलते ना, उम्मत ही रहेंगे, प्रॉफिट्स रहेंगे, सभी लोग रहेंगे, सब के सब खड़े होंगे, और तुम्हारा पूरा का पूरा कच्चा चिट्टा बोलते ना, पूरा का पूरा राज ही खोले जाएंगे, और तुम बेबस रहोगे, तुम किसी से हाइड नहीं कर सकोगे, तुम छुपा
नहीं सकोगे, किसी से किसी के पीछे जाके नहीं छुप सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, कोई आएगा नहीं तुम्हारे पास मदद के लिए, तुम्हारे पास इख्तियार ही नहीं है। यू कैन नॉट डू, यू आर हेल्पलेस। तुम एकदम बेबस हो जाओगे उस दिन। कोई तुम्हारे पास ना मददगार रहेगा, ना तुम्हारे पास कुव्वत रहेगी, ताकत रहेगी कि झगड़ा करके मैं डिफेंड करूंगा, मैं अपने आप को छुपा लूंगा, या ये राज को मैं छुपा लूंगा। कुछ भी नहीं कर सकते, ना तुम डिफेंड कर सकते हो, ना तुम्हारी राज को प्रोटेक्ट कर सकते हो, ना तुम जो है तुम्हारे राज को प्रोटेक्ट करने का कोई मददगार आएगा। अब उसी तरह अगर आप एग्जाम्पल देखना है तो एक हॉस्पिटल में एकदम कमजोर इंसान है, एक कमजोर इंसान लेटा हुआ है और उसका पैर दिख रहा है, उसका जो जिस्म का कपड़ा हट गया है, उसका पैर दिख रहा है। ही वांट्स टू कवर दैट फीट। अब उसका लेग कवर करना है तो वो क्या उसके पास ताकत है, कुव्वत है कि वो उठ के अपना मदद कर सकें, जहां पे वो कवर कर सकें, क्योंकि उसका राज दिख रहा है, उसका जिस्म दिख रहा है, उसका पैर दिख रहा है, तो वो जिस्म को कवर करना चाहता है, छुपाना चाहता है। उसके पास क्या कुव्वत है, ताकत है जहां पे वो उठ कर सके? नहीं। और कोई मददगार है, कोई आजू बाजू है जो कवर कर सकते? नहीं। सो वो चीज को इमेजिन करें, यू विल अंडरस्टैंड दिस आयत परफेक्टली, कि इंसान का जो है हर चीज खोल जाएगा, हर वो राज खोल दिया जाएगा, हर चीज खोल दिया जाएगा, लेकिन वो कोई कुछ भी नहीं कर सकता। ही डजंट हैव दैट राइट्स, ना अल्लाह ताला उसको वो राइट्स देकर रहता है जहां पे उसको इख्तियार है, जहां ही कैन चेंज, मतलब अपने राजों को छुपा सके या बदला सकते, कुछ नहीं कर सकता, और उसके लिए कोई मददगार नहीं हो सकता। सो अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव फिनिश्ड विद आवर आयत। आयत नंबर यहाँ पे देखिए कंप्लीटली इंसान की, देखिए आयत नंबर 1 to 4 कंप्लीटली टॉक्स अबाउट व्हाट इज द थीम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला टेक्स ओथ। किस चीज का कसम खाते हैं? उस चीज का कसम खाते हैं कि ए इंसान अपने आप पर गौर करो। अब तुम्हें किस चीज से बनाया हूं, मैं किस चीज से बनाया हूं, अपने आप पर गौर करो। जब तुम कायनात पर गौर नहीं कर सकते, एटलीस्ट इस चीज पे तुम गौर करो। ये चीजें कहते हुए इंसान को वी हैव टू रिफ्लेक्ट आवर ओन सेल्फ, किस तरह अल्लाह ताला हमें बनाया है, कैसी चीजों से बनाया है। व्हाट आर वी? तकब्बुर क्यों है तुम्हें, इनकार क्यों करते हो, तुम्हारे में गुस्सा, तकब्बुर, नफरत, ये पूरा क्यों आता है? तुम किस चीज से बने हो, तुम कहाँ के हो? दो सेट ऑफ थिंग्स अल्लाह ताला इज एक्सप्लेनिंग। तो अल्हम्दुलिल्लाह आयत नंबर 5 ऑनवर्ड्स इंसान की तख्लीक किस तरह, कहाँ से किस तरह तुम्हें बनाया हूं ए इंसान, और द प्रोसेस इट इज बीन सेड, एंड देन उसके बाद तुम्हारे पास कोई ताकत, कोई कुव्वत, कोई मददगार नहीं होगा। और जब तुम जाओगे वो आखिरत के दिन, उस दिन जो है हर वो राज खोल दिया जाएगा, एवरीथिंग वुड बी एक्सपोज्ड। तो तब तुम्हारे लिए कोई कुछ भी नहीं कर सकता। So this is a portion that we have covered. Inshallah, our next class would be on Monday. And I request you all to please start preparing for your Surah Buruj quiz ke liye. Inshallah, that will be on Monday. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.